भारतीय फौज के कर्नल अमित कुमार ने भारतीय फौज में छुपे जिनसी दरिंदों को बेनकाब कर दिया। औरतों के लिए गैर महफूज भारत में औरत की इज्जत फौजी अफसरान के हाथों पामाल। कर्नल अमित कुमार ने कहा, मेरी बीवी के साथ जनरल्स और ब्रिगेडियर्स ने जिनसी ज्यादती की। एफआईआर में 3 ब्रिगेडियर्स और 1 लेफ्टिनेंट कर्नल नामजद थे, मगर सबको क्लीन चिट दे दी गई। मुल्क भर में ताजर बरादरी की आज पहिया जाम हड़ताल। कराची और लाहौर चैम्बर का हड़ताल का फैसला बरकरार। सदर कराची चैम्बर जावेद बलवानी कहते हैं, वफाकी हुकूमत की तहरीरी यकीन दहानी तक हड़ताल मनसूख नहीं होगी। एहतजाज पुरअमन होगा। तमाम मार्केट सनती इलाकों में हड़ताल होगी। हारून अख्तर के साथ इजलास हुआ, तहरीरी यकीन दहानी नहीं कराई गई। सदर लाहौर चैम्बर मियां अबूजर शाद का भी एहतजाज में शिरकत का ऐलान। मानसून के ताकतवर सिस्टम से पंजाब के दरियाओं में भूचाल। दरियाए सिंध में कालाबाग के मकाम पर तुग़यानी, पानी की सतह बुलंद। जनाह बैराज के मकाम पर दरमियानी दर्जे का सैलाब, पानी की आमद 4,10,438 क्यूसेक रिकॉर्ड। दरियाए जहलुम में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खतरा। भेरा के मकाम पर दरियाए जहलुम में पानी की सतह में कमी। दरियाए चनाब में शाहपुर लमा के करीब पानी का बहाव तेज, शहरियों की महफूज मकामात पर मुंतकिली जारी। दरियाए रावी में नाला डेक और मुंसलिक नहरों के सतह पर खतरनाक हद तक इजाफा। कई मकामात पर पानी खेतों में दाखिल। सोहबतपुर में पट फीडर कैनाल को 30 फुट चौड़ा शगाफ पड़ गया। करीबी कई देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। किते भी रहन जोगी साडी जगह नहीं है, माड़े बन्ने हैं, साडे को गुंजाइश नहीं है। साडे को कोई बंदा नहीं पहुंचा, कोई इमदाद नहीं पहुंचा। बच्चियां बच्चे असी खाने तो बाजार हाँ, ठीक है, साड़ियां फसलां तबाह होईयां पईयां ने। साडा जनाब है तला जितना भी इलाका है सारा जनाब डूब गया। जामियन भी सारा जनाब फोन किया 1122 वाले कोई नहीं आया, कोई बंदा इस पल नहीं आया। इंतजामिया आई ना पंजाब का कोई वजीर दाद रसी के लिए पहुंचा। पिंडी वालों का शिकवा, रावलपिंडी में बारिश का पानी शहरियों का सब कुछ बहा कर ले गया। गवाल मंडी, पीर वदाई, टेंच भाटा में तबाही। आर्या मोहल्ला, गंज मंडी और सादिकाबाद के रिहायशियों के लिए भी मुश्किलात। शहरियों की गाड़ियां, कीमती फर्नीचर और ज़रूरी सामान खराब। शहरी पंजाब हुकूमत और इंतजामिया से शदीद नाराज़। पंजाब में हुकूमती गफलत से कोई अमवात नहीं हुई। वज़ीर आला मरीम नवाज़ की वजाहत, कहा अमवात नागहानी आफात के सबब हुई। बारिशों के दौरान जहां ज़रूरत पड़ी, पाक फौज ने भी मदद दी। नए मानसून स्पेल के लिए आज से ही तैयारी मुकम्मल करें। इंतजामी अफसर दफातर की बजाय फील्ड में मौजूद रहें। आवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की जिम्मेदारी है। वज़ीर आला ने अर्ली वार्निंग सिस्टम को ज़रूरी करार दे दिया। वज़ीर आला मरीम नवाज़ का PDM में हेडक्वार्टर्स का दौरा। हुक्काम की पंजाब में बारिशों और सैलाबी रेलों पर ब्रीफिंग। पंजाब के बाद बादलों का सिंध में बरसने का प्रोग्राम। कराची समेत तनुंदरे सिंध में गरज चमक की पेशगोई। सक्खर और घोटकी के कई इलाकों में बारिश का इम्कान। NDMA के मुताबिक 21 जुलाई के बाद पंजाब और दोबारा बारिशें शुरू हो जाएंगी। अगले 3 से 4 हफ्ते तक मौजूदा सूरत हाल बरकरार रहेगी। रवां साल मानसून के 2 से 3 स्पेल बढ़ गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से लीबिया की मुसल्लह अफवाज के कमांडर इन चीफ की मुलाकात। मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर बातचीत। लेफ्टिनेंट जनरल सद्दाम खलीफा आसिम हफ्तार का शानदार इस्तकबाल और मेज़बानी पर इजहार तशक्कुर। लीबिया की मुसल्लह अफवाज के कमांडर इन चीफ मार्शल आसिम मुनीर से भी मिले। ISPR के मुताबिक मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर, दिफाई ताउन, सिक्योरिटी चैलेंजेस से मुताल्लिक तबादले ख्याल, सनती और तकनीकी ताउन को फ़रोग़ देने पर इत्तफाक। लीबिया के मुसल्लह अफवाज के कमांडर इन चीफ की GH आमद, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। लेफ्टिनेंट जनरल सद्दाम खलीफा की यादगार शहदा पर हाज़िरी, शहदा को खिराज अक़ीदत। हिडाब केस में यूसुफ रजा गिलानी समेत तमाम मुलजिम बरी। मरहूम मखतूम अमीन फ़हीम को भी बेगुनाह करार दे दिया। कराची की एंटी करप्शन अदालत ने मफरूर मुलजिमान के मुकदमात को अलग कर दिया। अदालत ने रिमार्क्स किए, यूसुफ रजा गिलानी के अकाउंट में पैसे तो आए नहीं, रकम मुंतकिल होती तो उनसे निकलवा लेते। मीडिया से गुफ्तगू में यूसुफ रजा गिलानी ने कहा कि आज सारे बेगुनाह लोग बरी हो गए। जिन्होंने केसेस बनाए, मैं उनका इत्तेहादी हूँ, उनको छोड़ नहीं सकता। झूठा केस बनाने वालों को भी सजा होनी चाहिए।
پنجاب میں لڑائی کے بعد صلح صفائی ارکان کی معطلی پر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات کامیاب۔ اسپیکر کا اپوزیشن کے خلاف درخواستوں پر ریفرنس ختم کرنے کا فیصلہ۔ اسمبلی حکام نے حکومتی درخواستوں کو معطل کرنے کا ڈرافٹ تیار کر لیا۔ دوسری جانب پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں اپوزیشن کی عدم شرکت، کہا معطل ارکان کی بحالی تک اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ مجتبیٰ شجاع الرحمان نے کہا اپوزیشن ارکان کی بحالی کی رولنگ اسپیکر نے دینی ہے، وہ اس وقت ملک سے باہر ہیں۔ اسپیکر چاہیں تو وہ ڈیپٹی اسپیکر کو ارکان کی بحالی کا مینڈیٹ دے سکتے ہیں۔ پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ 14 سال بعد سے پلس ہو گیا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ 2 ارب 10 کروڑ ڈالر سرپلس میں تبدیل ہو گیا۔ مالی سال 2024 میں کرنٹ اکاؤنٹ 2 ارب 7 کروڑ ڈالر خسارے کی زد میں تھا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہونے پر اظہار تشکر۔ ایف پی سی سی آئی کا آج ہڑتال نہ کرنے کا اعلان۔ صدر ایف پی سی سی آئی عاطف اکرام نے دعویٰ کیا کہ حکومت نے اجلاس میں بزنس کمیونٹی کے تحفظات کو بہت اچھے طریقے سے سنا۔ حکومت نے فنانس بل اور سیلز ٹیکس ایکٹ کی متنازع شقوں پر لچک کا مظاہرہ کیا ہے۔ مطالبات کو تسلیم کرتے ہوئے متنازع شقیں واپس لینے کا اعلان کیا۔ اگر کسی نے احتجاج کی کال دی تو انفرادی حیثیت میں دی ہوگی۔ گاڑی کے ساتھ ساتھ ٹیکس میٹر بھی آن۔ پیٹرول اور ڈیزل پر چلنے والی گاڑیوں پر کاربن لیوی کا نفاذ، نوٹیفیکیشن جاری۔ 1300 سی سی سے چھوٹی گاڑیوں اور پک اپس پر 1% لیوی لاگو ہوگی۔ 13 سے 1800 سی سی گاڑیوں پر 2% اور 1800 سی سی سے بڑی گاڑیوں پر 3% لیوی عائد کر دی گئی۔ سیکیورٹی فورسز کی فتنہ الخوارج پر کڑی نظر۔ پاک افغان سرحد سے دہشت گردوں کی در اندازی کی کوشش۔ 5 مبینہ خودکش حملہ آور گرفتار۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق 17 جولائی کی شام خوارج نے سرحد پار کی۔ سیکیورٹی فورسز کی موجودگی کے باعث بیسی کھیل کی مسجد میں پناہ لی۔ سیکیورٹی فورسز کی بہترین حکمت عملی پر خوارج نے ہتھیار ڈال دیے۔ تمام خوارج افغان شہری، 3 کے پاس افغان شناختی کارڈ بھی موجود۔ مزید تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل۔ حکومت سندھ کا اخباری صنعت کو درپیش چیلنجز کے حل اور ترقی کے لیے مربوط پالیسی تشکیل دینے کا فیصلہ۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن سے سی پی این ای کے وفد کی ملاقات۔ گرانٹ دفتر کے لیے پلاٹ اور دیگر امور پر معاونت کی درخواست۔ شرجیل انعام میمن نے کہا صحافت جمہوریت کی بنیاد ہے۔ حکومت سندھ میڈیا اداروں اور صحافیوں کی فلاح و تحفظ کو اولین ترجیح دے رہی ہے۔ کشمیر بنے گا پاکستان، کنٹرول لائن کے دونوں جانب اور دنیا بھر میں مقیم کشمیری آج یوم الحاق پاکستان منائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں اس دن کشمیر کے غیور عوام نے ریاست جموں کشمیر کی پاکستان کے ساتھ الحاق کی قرارداد منظور کی تھی۔ 10 لاکھ بھارتی فوج کی درندگی کشمیریوں کے عزم کو توڑنے میں ناکام رہی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ کشمیریوں کے جذبہ آزادی میں اضافہ ہوا۔ پاکستان کے عوام کشمیریوں کی سفارتی، اخلاقی اور سیاسی حمایت ہمیشہ جاری رکھی۔ صہیونی ریاست کی شام میں دہشت گردی جاری۔ السویدہ کے مختلف مقامات پر پھر بمباری۔ دروز اور بدو قبائل میں جھڑپیں بھی جاری۔ ہلاکتوں کی تعداد 500 سے تجاوز کر گئی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن نے کہا دروز برادری کا تحفظ ہماری ریڈ لائن ہے۔ جب تک شامی حکومت ریڈ لائن عبور کرنے سے باز نہیں آتی، حملے جاری رہیں گے۔